मौजा टीवी ऑफिशियल के मोहतरम देखने और सुनने वालों अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, ये तो आप जानते ही होंगे कि फतह मक्का के बाद खाना काबा की छत पर खड़े होकर सबसे पहली आजान हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दी थी। लेकिन हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अहले बैत में से उनके बेटे ने जब खाना काबा में आजान दी तो एक बार फिर क्या मौजज़ा हुआ, ये देखकर आप भी झूम उठेंगे। और दोस्तों, इस शख्सियत की जिंदगी की कहानी सुनकर आप हैरान परेशान रह जाएंगे कि ये कौन शख्स था और कैसे ये शख्स मौजन बना और अब तक मौजन के फराइज अंजाम दे रहा है। और मजे की बात ये है कि ये बात बहुत बाद में पता चली कि इस शख्स का ताल्लुक हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अहले बैत से था। दोस्तों, आज की निहायत अहम वीडियो में एक सेकंड भी इधर उधर हुए बिन आखिर तक हमारे साथ जुड़े रहिएगा। और आगे बढ़ने से पहले कंफर्म जरूर कर लीजिएगा कि आपने हमारा चैनल मौजा टीवी ऑफिशियल सब्सक्राइब कर रखा है। नहीं किया तो फौरी सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मौसूल होता रहे। तो आइए आगाज करते हैं आज की इस ईमान अफरोज वीडियो का। दोस्तों, सबसे पहले आपको बताते हैं कि कैसे अब्दुल्ला नामी शख्स जिसका ताल्लुक सोमालिया से था और एक नाइट क्लब का मालिक था, गाने गाता था, और कैसे ये शख्स खाना काबा में मौजन के फरीजे पर फायज हुआ। ये सुनकर आप यकीन जानिए परेशान हो जाएंगे जो इनकी जिंदगी के साथ मौजज़ा हुआ और कैसे इन्हें अपने असल मकसद की तरफ अल्लाह ताला ले आए। इनकी कहानी इन्हीं की ज़बानी आपको सुनाते हैं। दोस्तों, अब्दुल्ला कहते हैं, मैं एक मशहूर गुलकार था, लेकिन फिर जब मैं नाइट क्लब का मालिक बन गया तो फिर वहां गाने गाता। मकदीशु के होटल और नाइट क्लब मेरी बुकिंग के लिए ज्यादा से ज्यादा रकूमात पेश करते। रातों को जिंदा करने के लिए, लोगों को खुश करने के लिए और अपने आप को मजीद पॉपुलर बनाने के लिए मैं नित नए नाटक रचाता। उरिया डांस, फहश मुकालमात और इश्किया गीतों के जरिए पैसा कमाना हमारा मकसद हयात बन चुका था। जब ये चीजें मुयस्सर हों तो फिर शैतान खूब खुश होता है। बिगड़े हुए घराने, इनकी अमीर लड़कियां और लड़के, शराब, नशा, हेरोइन, सब कुछ मुयस्सर था। रक्स गाहें हमारी वजह से आबाद थीं। शैतान के अहदाफ हासिल करने के लिए हमारे इर्द गिर्द बदकार लोगों का एक बड़ा गिरोह था। हमने भी इस्लामी इक़्तिदार को खत्म करने और शैतानी मजालिस को फरोग देने में सारी कुव्वतें सर्फ कर दी। हम सिर्फ नाम के मुसलमान थे। इस्लामी रूह के बगैर ज़ाहिरी हद तक मैंने कितने ही यूरोपीय ममालिक का सफर किया। वहां नाइट क्लबों में गाता रहा, सोमाल के आर्ट को उजागर करता रहा। मगरिब को खुश करने के लिए हम तरक्की पसंद कौम है। मेरे ईमान का, इस्लाम का और अखलाक का जनाजा निकलता गया, मगर मेरी जेब भरती गई। मैं और मेरे वालिद ने अपने ही खानदान में से एक लड़की का इंतखाब सन 1983 में किया। खूब हल्ला गुल्ला हुआ। टेलीविजन, अखबारात, ज़राए इब्लाग के नुमाइंदे जमा हुए। यकीनन ये एक यादगार शादी थी। शादी के दौरान में मैंने ये महसूस किया कि मेरी बीवी इतनी ज्यादा खुशो खुरम नहीं है जितना कि मेरे जैसे मारूफ आदमी से शादी के बाद किसी लड़की को खुश और फख्र होना चाहिए। मैंने उसको इसकी फितरी हया पर महमूल किया। मैंने कई मर्तबा देखा कि जब सुबह घर आता हूँ तो मेरी बीवी जाग रही होती है और अमूमन उसके हाथ में कुरान पाक होता है जिसे वो पढ़ रही होती है। मैं आकर उसे बड़े जोशीले अंदाज में उस रात की कारकर्दगी सुनाता, अपने परस्तारों की चाहत से आगाह करता। आज कितनी लड़कियों और लड़कियों के फोन आए जो मेरे फन की शैदाई हैं। मेरी बीवी इन बातों को नागवारी से सुनती और मेरे लिए हिदायत की दुआ करती। इस दौरान में फजर की अजान हो जाती और वो मुसल्ले की तरफ बढ़ जाती, जबकि मैं नमाज पढ़े बगैर ही सो जाता। मैं जब भी उससे नाइट क्लब का जिक्र करता, वहाँ की बातें सुनाता, अपनी कमाई का जिक्र करता, बैंक बैलेंस का रोब जमाता, तो वो जवाबन कहती कि राज़िक तो सिर्फ अल्लाह की जात है। हमारी शादी को 5 साल गुजर चुके थे। मैं मुसलसल अपने फन में मुब्तला और फस्को फजूर में डूबा हुआ नमाज और इबादत के बगैर जिंदगी गुजारता रहा। फिर अचानक हमारी जिंदगी में एक हंगामा बरपा हुआ। ये सन 1988 की बात है। मेरी बीवी ने मुझसे कहा कि मैं उस शख्स के साथ हरगिज जिंदगी नहीं गुजार सकती जो अपने रब का वफादार नहीं, जो नमाज अदा नहीं करता, उसकी कमाई हराम है, जो फजर के वक्त घर आता है। मेरे वामो गुमान में भी नहीं आ सकता था कि मेरी बीवी मेरे लिए ऐसा सोच सकती है। बहरहाल
گھر میں لڑائی شروع ہو گئی۔ میں نے اس کی باتیں سنی انسنی کر دی۔ کچھ دن گزرے، ایک دن جب میں گھر میں داخل ہوا تو فجر کی اذان ہو رہی تھی۔ شہر کی مساجد میں اذانیں بلند ہو رہی تھیں، ہر طرف اللہ اکبر، اشہد لا الہ الا اللہ کی گونج تھی۔ جب سونے کے لیے اپنے کمرے میں جانے لگا تو میری بیوی نے کہا، آپ مسجد میں نماز کے لیے کیوں نہیں جاتے؟ کیا آپ نے اذان کی آواز نہیں سنی؟ عبداللہ کہتے ہیں، میری زندگی میں یہ پہلا موقع تھا کہ کسی نے مجھے نماز کے لیے کہا تھا۔ اس لمحے میں نے خود بھی نماز پڑھنے کے بارے میں سوچا۔ میرے جسم میں جھرجھری سی آئی۔ بیوی کی آواز بار بار کانوں میں گونج رہی تھی، اس وقت مسلمان مسجد کی طرف جا رہے ہیں، آپ کیوں مسجد کا رخ نہیں کرتے؟ یہ رحمان کا بلاوا ہے، یہ مالک الموت کی طرف سے دعوت ہے۔ اور پھر میرے ذہن میں خیر اور شر کی کشمکش ہوئی۔ فطرت کی آواز بلند ہوئی، تمہارا نام کتنا خوبصورت ہے عبداللہ، تم اللہ کے بندے ہو، مگر نہیں، تم تو شیطان کے چیلے بنے ہوئے ہو۔ کبھی تم نے اپنے مالک کے سامنے سر نہیں جھکایا۔ تم کب تک زندہ رہو گے؟ کب تک زندگی رہے گی؟ کب تک جوانی رہے گی؟ میرے سامنے ماضی آ گیا۔ ضمیر نے ملامت شروع کی، مگر فورن کلب کی رعنائیاں، ٹیلی ویژن کی سکرین، اسٹیج، شہرت، عزت، کیا میں بیوی کی بات مان لوں؟ یہ کام چھوڑ دوں؟ یہ مقام حاصل کرنے کے لیے میں نے بے حد محنت اور جد و جہد کی ہے۔ یہی سوچتے سوچتے میں حسب عادت سو گیا۔ عبداللہ کہتے ہیں، شام کے وقت میں نے کپڑے تبدیل کیے، کلب جانے کے لیے تیاری کی۔ میری بیوی نے میرے کان میں سرگوشی کی، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ کہہ رہی تھی، ذرا بیٹھ جائیں، ذرا میری بات تو سنیں۔ کیا ہمارا رازق اللہ نہیں ہے؟ حلال کا ایک لقمہ حرام کے ہزاروں لقموں سے بہتر ہے۔ مجھے ایسا محسوس ہوا کہ بیوی کی آواز، اس کی گفتگو، اس کے کلمات یقیناً درست ہیں، ان میں صداقت ہے، یہ فطرت کی آواز ہے۔ مگر میرا فن، میری آواز، میری شہرت؟ میں تیزی سے بھاگا، کہیں بیوی کی بات نہ مان لوں۔ راستے میں بیوی کے کلمات میرا پیچھا کر رہے تھے۔ میں نائٹ کلب کے دروازے پر پہنچا۔ اس دوران عشاء کی نماز کا وقت ہو چکا تھا۔ میرے کانوں میں مؤذن کی خوبصورت اور دل میں اتر جانے والی آواز گونجی، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح۔ بیوی کی نصیحت یاد آئی، اللہ کی رحمت جوش میں آ گئی۔ فسق و فجور اور کفر کے غبار کی تہ بیٹھنے لگی، ایمان کی حرارت اور اسلام کی قوت زور دکھانے لگی، اور پھر میرا رخ نائٹ کلب سے مسجد کی طرف ہو گیا۔ میں مسجد میں داخل ہوا، وضو کیا، جماعت ہو رہی تھی، میں نے نماز ادا کی۔ بعض نمازیوں نے مجھے پہچان لیا، کوئی ہاتھ ملا رہا ہے، کوئی دور سے سلام کر رہا ہے، ان کے چہرے پر مسکراہٹ اور میرا چہرہ خوشی سے دمک رہا ہے۔ الحمدللہ، میں نے فطرت کو پا لیا ہے۔ کسی نے مجھے صحیح بخاری کا نسخہ تحفے میں دیا، یہ اب میرے لیے متاع حیات تھی۔ میں اپنی نئی ماڈل کی قیمتی گاڑی میں سوار ہوا، اس کا رخ نائٹ کلب کی بجائے گھر کی طرف دیکھا۔ میری بیوی جو مجھے فجر کے وقت گھر آتے دیکھا کرتی تھی، آج عشاء کے بعد گھر میں دیکھ رہی تھی۔ بیوی کی طرف بڑھا، بیگم تمہیں مبارک ہو، میں نے آج سے گانوں سے توبہ کر لی۔ میں نے فسق و فجور اور لہو لعاب کی زندگی کو 3 طلاقیں دے دی ہیں، میں نے سچی توبہ کر لی ہے، میں الحمدللہ تائب ہو گیا ہوں۔ عبداللہ کہتے ہیں، پھر میں نے محسوس کیا کہ گویا میں نے نئی زندگی کا آغاز کیا ہے۔ سب سے پہلا کام وہ اسٹوڈیو جس کا میں مالک تھا، جس میں گانے ریکارڈ کراتا تھا، جس میں دنیا بھر کی جدید مشینیں تھیں جن کو دنیا کے کونے کونے سے جمع کرتا رہا تھا۔ میں نے اس اسٹوڈیو کو دعوت اللہ کے لیے وقف کر دیا کہ اب یہاں قرآن پاک کی کیسٹیں، علماء کرام کی تقاریر اور اسلامی ترانے ریکارڈ ہوں گے۔ میں نے قیمتی گاڑی فروخت کر دی، خوبصورت محل نما کوٹھی فروخت کر دی، میں ایک اوس درجے کے مکان میں آ گیا۔ اب میرا وقت اپنے گھر میں گزرنے لگا۔ میری ایک ہی تمنا تھی، ایک ہی جستجو، میں حلقہ قرآن سے وابستہ ہو گیا۔ اب مجھے قرآن پاک حفظ کرنے کی خواہش تھی۔ سن 1990 میں عبداللہ نے اپنے وطن کو چھوڑنے کا ارادہ کر لیا، اور پھر وہ پہلی مرتبہ اس گھر کی زیارت کے لیے آیا جس کی زیارت اور جس کے گرد چکر لگانے کی تڑپ دنیا کے ہر مسلمان کے دل میں ہوتی ہے۔ وہ مکہ مکرمہ پہنچ گیا، نیک بخت بیوی بھی ہمراہ تھی، عمرہ ادا کیا تو اس کے ایمان میں مزید اضافہ ہو گیا۔ مکہ مکرمہ میں بعض اہل خیر کو معلوم ہوا، وہ اس سے واقف تھے، اس کی سابقہ زندگی سے، اس کے ماضی سے، اس کی اسلام پر پختگی سے، اور پھر انہوں نے عبداللہ کو ہاتھوں ہاتھ لیا، اس کی تکریم کی، اس کی کفالت کی۔ کچھ ہی عرصے میں اس نے قرآن کے 10 پارے حفظ کر لیے۔ دوستو، اب وہ ایک مبلغ تھا عقیدے کا، اسلام کا، قرآن کا، حدیث کا۔ پھر وہ اس دوران میں کئی مرتبہ عمرہ کرنے کے لیے مکہ مکرمہ آیا۔ بلد الحرام میں مکہ مکرمہ میں اس مبارک اور مقدس شہر کی مقدس مسجد میں بطور مؤذن موقع مل گیا۔ عبداللہ نے خانہ کعبہ میں پہلی اذان دی تو وہ اس قدر پرسوز تھی کہ وہاں پر موجود سبھی زائرین بے ساختہ رونے لگے۔
आसमान पर बादल छा गए और बिजली चमकने लगी। ऐसी पुरसहर आवाज, लोगों का कहना था कि उन्हें महसूस हो रहा था कि वो उस दौर में वापस पलट गए हैं जब हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पहली आजान खाना काबा की छत पर अदा की थी। अब्दुल्ला आज भी मुबल्लग है, वो मौज़न है इस्लाम की आवाज का। वो सऊदी अरब में हो या सोमाल में, हर जगह वो दावत इल्लल्लाह का फरीजा सरंजाम दे रहा है। और न जाने कितने ही गुनहगारों और खताकारों ने इसके हाथ पर तौबा की है और अपनी जिंदगियां कुरान और सुन्नत के मुताबिक बना ली हैं ताकि वो भी हकीकी सादत से बहरावर हो सके। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह अब्दुल्ला सादत हासिल कर चुका है। अब्दुल्ला सोमालिया से ताल्लुक रखते हैं जो अफ्रीका का मुस्लिम अक्सरियत का एक मुल्क है। और दोस्तों, हजरत बिलाल मुमलकत अक्सूम में पैदा हुए थे जो मौजूदा शुमाली एथोपिया है। सोमालिया और एथोपिया दोनों अफ्रीकन मुस्लिम जगह हैं। और अब्दुल्ला को ये बहुत बाद में मालूम हुआ जब वो इस्लाम की स्टडी कर रहा था कि वो पीछे हजरत बिलाल के खानदान से ही ताल्लुक रखते हैं। हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की यूं तो दोस्तों खुद की कोई औलाद नहीं थी, मगर उनके चचा की लड़ी से अब्दुल्ला हैं। और देखें, पूरे खानदान में ये मुकाम उनके हिस्से आया है कि वो 1400 साल बाद अपने जद हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का फरीजा अदा कर रहे हैं। और कैसे मौज़ाना तौर पर उनकी जिंदगी इस तरफ पलट गई। सुभान अल्लाह। कमेंट में हो सके तो आप भी सुभान अल्लाह लिखिएगा। और वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करते हुए दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। जाते जाते एक बार फिर कंफर्म कर लीजिएगा कि आपने हमारा चैनल मौज़ा टीवी ऑफिशियल सब्सक्राइब कर रखा है। नहीं किया तो फौरी सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मौसूल होता रहे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और उनका भी जिनका कोई ख्याल नहीं रखता। आने वाली वीडियो में दोबारा आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।